पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान जिंदाबाद, ऑल फोर्सेस जिंदाबाद। जी इस वक्त हम सिविल डिफेंस डिपार्टमेंट पे मौजूद हैं और मैं आपको बताता चलूं, जब दुश्मन की जानिब से सरहद पार खतरात ने शहर की फिजाओं को बेयकीनी में लपेट लिया हो, तब लाहौर की सड़कों पर एक खामोश मगर मुतहरिक कुव्वत अपनी जिम्मेदारी निभाती रही। जी बिल्कुल, हम बात कर रहे हैं लाहौर सिविल डिफेंस की। जिस तरह हालिया दिनों में भारत की जानिब से किए गए मुबैना हमलों के दौरान सिविल डिफेंस ने गैर मामूली पेशा वराना महारत और फर्ज शनासी का मुजाहरा किया। सिविल डिफेंस के इन गुमनाम हीरोज ने बहादुरी और तेज रफ्तारी के साथ रद्द अमल देते हुए शहरियों की जान और माल का तहफ़्फ़ुज़ यकीनी बनाया। इनकी खिदमत इस बात का सबूत है कि लाहौर सिविल डिफेंस हर हंगामी सूरत हाल से निपटने के लिए हम वक्त तैयार है। सिविल डिफेंस सिर्फ एक इदारा नहीं बल्कि एक ढाल है और इनकी कुर्बानी और अंतिम मेहनत काबिल इस्ताइश है। सिविल डिफेंस की ये कुर्बानियाँ दरअसल अफवाज पाकिस्तान के इस अज़म को तौक़ीयत देती है कि हम हर हाल में अपने वतन की दफा करेंगे, चाहे मैदान जंग हो। आइए इस हवाले से हम बात करते हैं। जी इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं सैयद सिकंदर साहब, सिविल डिफेंस डिपार्टमेंट के एडी हैं। हम इनसे बात करते हैं मौजूदा जो कंडीशंस है तो सिविल डिफेंस की क्या तैयारियां हैं। जी बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम। जी मोहतरमा वज़ीर आला साहिबा के विजन के मुताबिक हमें जैसी डायरेक्शंस मिली, हमने सिविल डिफेंस को मुकम्मल तौर पे फ़ाल कर दिया। पूरे पंजाब में जनरली और लाहौर रीजन में पर्टिकुलरली सिविल डिफेंस की लार्ज स्केल लेवल पे जो हमारी ड्रिल्स हैं, एक्सरसाइजेज हैं, जिसको हम मॉक एक्सरसाइजेज कहते हैं, वो शुरू कर दी गई हैं। इसमें हमारी इवैक्यूएशन ड्रिल्स होती हैं, हमारी रेस्क्यू ड्रिल्स होती हैं, हमारी जो बॉम्ब डिस्पोजल सर्विस के हवाले से ड्रिल्स होती हैं वो एक्टिव हैं, वो बड़े एक्सटेंसिव लेवल पे जारी कर दी गई हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह सिविल डिफेंस जो हालत अमन में जो अपनी तैयारी कर रहा होता है, जिसमें हमें ट्रेनिंग का एक ख़ास टास्क दिया जाता है, वो हमारी ट्रेनिंग हो रही होती है एनुअल बेसिस पे, मंथली बेसिस पे, वीकली बेसिस पे हमारे सिलेबस और हमारा शेड्यूल बना होता है। तो उस ट्रेनिंग का अब टाइम था, अब वक्त था कि फ़ॉल किया जाए, तो हमने उसको फ़ॉल कर दिया। सर एमरजेंसी या हमले की सूरत में आपके महकमे के पास फौरी तरजीहात क्या है? देखें हमारी सिविल डिफेंस के पास डिफरेंट किस्म की स्कीम्स हैं। सिविल डिफेंस एक्चुअली इन्वॉल्व्स नॉट एक्चुअल कम्बैटेंट। सिविल डिफेंस का काम होता है कि अगर किसी हॉस्टाइल अटैक की सूरत में या किसी एग्रेशन या किसी जंग की सूरत में आपने जंग के नुकसानात की शिद्दत को कैसे कम करना है, आपने जो आपकी शहरी आबादी है उसको महफूज मकामात तक कैसे लेके जाना है या उनको कैसे गाइड करना है, जो कि ड्यूरिंग ट्रेनिंग्स उनको बताया जा रहा होता है। फिर हमने क्विक रिस्पांस जो फौरी रद्द-ए-अमल होता है वो कैसे देना है। हमारी जो इम्पॉर्टेंट तनसीबात होती हैं या जो इंस्टॉलेशन इनको कहते हैं, उनको हमने कैसे सेव करना है, उसके लिए हमारी कैमोफ्लेज स्कीम्स होती हैं, वो उनको इम्प्लीमेंट कर दिया जाता है। या जो बेसिक स्ट्रक्चर है उसको हमने कैसे कैमोफ्लेज करना है या उसको कैसे हमने महफूज करना है। तो इस सूरत अच्छा दूसरी बात यह है कि हमारी अदर स्कीम्स है, अगर मैं उसमें बात करूँ जैसे वार्निंग अर्ली वार्निंग सिस्टम है, उसमें सायरन बजाए जाते हैं। दो तरह के सायरन होते हैं, एक इलेक्ट्रिक सायरन होते हैं और एक हैंड माउंटेड सायरन होते हैं। सर लाहौर में कितने सायरन जो हैं वो? जी लाहौर में अगर मैं बात करूँ तो इस वक्त 55 तो बिल्कुल फंक्शनल हैं और हमारे पास 150 के अराउंड एयर मार्क प्लेसेस हैं। जैसे ही हमें ऑर्डर मिलेगा कि जी आपने यहाँ पे सायरन इंस्टॉल कर देने हैं, तो विद इन नो टाइम वहाँ पे सायरन इंस्टॉल कर दिए जाएंगे। तो जैसे ही हमारा कनेक्ट होता है सेक्टर ऑपरेशन सेंटर के साथ PAF सरगोदा से, तो वहाँ से हमें डायरेक्शन मिलती है। हमारे जो वॉर ऑपरेशन सेंटर्स होते हैं, हमारे 2 वॉर ऑपरेशन सेंटर हैं एक रावलपिंडी में है और एक सरगोदा में है। तो इन वॉर ऑपरेशन सेंटर्स को सिग्नल मिलते हैं, वो आगे सिग्नल्स देते हैं हमारी जो CCNRC जिनको कंबाइंड कंट्रोल एंड रिपोर्ट सेंटर्स हैं। तो जैसे ही हमें ये कंबाइंड कंट्रोल एंड रिपोर्ट सेंटर्स पे सिग्नल्स मिलते हैं, तो फिर हम जो अगर कोई समझें जैसी हमें WOC से या CCNRC से सिग्नल मिलता है कि जी अटैक होने वाला है, तो उन सायरन्स को बजा दिया जाता है। वो सायरन्स जैसे मैंने बताया कि हमारे 55 इंस्टॉल्ड हैं, 155 जो हैं 150 का अराउंड जो है वो हमारे पास एयर मार्क प्लेसेस हैं। तो पूरे लाहौर को कवर किया हुआ है हमने।
تو جیسے ہی ہمیں آرڈر ملے ہم نے ان کو انسٹال کر دینا ہے، اور وہ ان کا طریقہ کار یہ ہے کہ جی فار پبلک جیسے ٹریننگ ان کو دی جا رہی ہوتی ہے کہ 2 منٹ یا 2.5 منٹ کے لیے ان کو سلو اور ہائی پیچ پہ چلایا جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ خطرہ ہے، اور جب خطرہ ٹل جاتا ہے تو پھر 2 منٹ کے لیے یا 2.5 منٹ کے لیے کانسٹنٹ پیچ پہ چلایا جاتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ خطرہ ٹل گیا ہے۔ اس طریقے سے ہماری جو شیلٹر سکیمز ہیں، ہماری جو والنٹیئر سروس کی سکیمز ہیں، ہماری جو ریسکیو سکیمز ہیں، وہ بھی فعال ہو چکی ہیں۔ سر مجھے یہ بتائیں سول ڈیفنس کے پاس کون سے ایسے جدید ٹیکنالوجیز اس ٹائم موجود ہے، کوئی ایسی جس پہ آپ کام کر رہے ہیں؟ جی دیکھیں، میں اگر بم ڈسپوزل سروس کی بات کروں تو اس وقت ایز پر انٹرنیشنل بیسٹ پریکٹسز ہمارے پاس بم ڈسپوزلس کی ٹیم ہے۔ ہمارے پاس انیشلی جو 15 جو ہمارے پاس بم ڈسپوزل BDRVs جس کو کہتے ہیں، بم ڈسپوزل رسپانس وہیکلز، وہ ہمیں یورپین یونین اور US8 کی طرف سے، UK کی طرف سے ہمیں جو ملی ہیں۔ اس کے بعد ہم نے خود سے انتہائی آپ جو کہہ لیں امپورٹنٹ اور جو جدید ہمارے جو بم ڈسپوزل وہیکلز اور بم ڈسپوزل جو اکوپمنٹ ہے وہ ہم نے پرچیز کیا ہوا ہے۔ ابھی آپ نے میڈیا پہ بھی دیکھا ہوگا، سوشل میڈیا پہ بھی دیکھا ہوگا، جیسے ہی کوئی ایئر ڈرون گرتا ہے تو ہماری بم ڈسپوزل کی جو ٹیمز ہیں وہاں پہ پہنچی ہوتی ہیں اور اس کو ڈسپوز آف کر رہی ہوتی ہیں۔ اگر کسی ڈرون میں اگر کوئی ایکسپلوزو ہوتا ہے یا بم ہوتا ہے تو ان کو ڈسپوز آف کیا جاتا ہے، پھر ان کو سیو کیا جاتا ہے یا ریلیونٹ اتھارٹیز کو دے دیا جاتا ہے۔ تو ہمارے الحمدللہ اس حوالے سے جو سب سے زیادہ خطرہ ہوتا ہے، کیونکہ بم گرا ہے جس کو سم ٹائم ان ایکسپلوڈیڈ ہوتے ہیں، سم ٹائم ایکسپلوڈیبل بھی ہوتے ہیں، تو ان کو ہم ڈسپوز آف کر دیتے ہیں۔ آپ کے خیال میں اس وقت عوام کو سب سے زیادہ تیاری کس چیز کی کرنی چاہیے؟ جی میں یہ کہوں گا کہ اس وقت جو کرنٹ ٹائم ہے، عوام کو پینک ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ جیسے میں نے بتایا کہ جب ڈرون ہمارے یہاں پینیٹریٹ کر رہے تھے تو عوام پینک ہو رہی تھی کہ ڈرونز ہمارے یہاں کیوں پینیٹریٹ کر رہے ہیں۔ تو یہ ایک اسٹریٹجک موو ہوتا ہے ہماری لا انفورسمنٹ ایجنسیز کا اور ہماری سیکورٹی فورسز کا کہ ہم نے ان کو کب، کیسے اور کس وقت انٹرسیپٹ کرنا ہے، نمبر 1۔ نمبر 2 یہ ہے کہ عوام سے یہ گزارش ہے کہ جو یہ سوشل میڈیا کا دور ہے، فیک نیوز سے باز رہیں، اور جو ادھر سے کسی پیج سے یا کسی سوشل میڈیا سے وہ سنتے ہیں اس کو اپنے پیجز پہ شیئر نہ کریں۔ دوسری بات یہ کہ ہماری جو سیکورٹی فورسز ہیں، ہماری آرمی، پولیس، 112 اور سول ڈیفنس کی جو موومنٹ ہے ان کو سوشل میڈیا پہ نہ شیئر کریں۔ باقی جنرل جو کچھ اقدامات اٹھائے جا سکتے ہیں، وہ جو عوام ہے وہ شہری دفاع کی جو دی ہوئی ٹریننگ ہے یا جو ہدایات محکمہ داخلہ کی طرف سے جناب نور الامین مینگل صاحب کی طرف سے جاری کی گئی ہیں اس پہ عمل کریں۔ سائرن بجنے کی صورت میں محفوظ مقامات پہ جائیں۔ رات کے وقت عمارات کی جو بیرونی اور غیر ضروری جو روشنیاں ہیں ان کو بند کریں، اور ہنگامی حالت میں ہر عمارت میں فرسٹ ایڈ باکس اور جو ضروری پانی اور خشک خوراک ہے وہ رکھیں۔ عمارت سے ہنگامی انخلاء کے راستوں کی نشاندہی رکھیں، اور کسی بھی ڈرون یا مشتبہ مواد سے دور رہیں، اور فوراً جو ریلیونٹ اتھارٹیز ہیں، ریسکیو، پولیس یا سول ڈیفنس، ان کو انفارم کریں، اور ایمرجنسی یا سانے کی صورت میں پہلے سے بتائے ہوئے اسمبلی ایریا جن کو ہم اب کہیں گے کہ جی آپ کو جو شیلٹرز ہوتے ہیں وہاں پہ کرتے ہیں۔ جی ناظرین، آپ نے سنا سید سکندر صاحب کی باتوں کو، اور میں تو صرف اتنا کہوں گا، سول ڈیفنس پاک فوج کی زیر قیادت ایک ایسی قوت ہے جو بظاہر خاموش ہے، مگر عملی میدان میں دشمن کے ہر وار کا منہ توڑ جواب دیتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان رانا حیدر کو اجازت ہے۔ اللہ حافظ۔